अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। एक सवाल एक चीज़ एक कंसर्न जो है मुझसे यूथ जो है जिनकी शादी होने वाली होती है वो अक्सर पूछते हैं, डॉक्टर साहब मेरा पीनस साइज़ जो है देखें ये क्या नॉर्मल है? ये 4 इंचेस है, 4.5 इंचेस है, 5 इंचेस है, 5.5 इंचेस है, तो क्या मैं मतलब है कि शादी कर लूँ? क्या ये काफ़ी क्या ये नेचुरल है? तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इवन अगर आपका पीनस साइज़ जो है 4 इंचेस है, तो भी आप एक सक्सेसफुल इंटरकोर्स कर सकते हैं। इवन आपका पीनस साइज़ 5.5 इंचेस है, तब भी एक एवरेज पीनस साइज़ है, आप एक सक्सेसफुल इंटरकोर्स कर सकते हैं। हत्ता कि 3.5 इंचेस के साथ भी अगर आपकी एरेक्शन ठीक है, आपका स्टेमिना ठीक है, तो एक आप सक्सेसफुल इंटरकोर्स कर सकते हैं। इसमें भी आपको परेशान होने की कोई बात नहीं है। लेकिन अब मार्केट में बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स, डिफरेंट किस्म के पम्प्स, डिफरेंट किस्म की क्रीमें ये अवेलेबल हैं और लोग इनको सेल करते हैं। तो ये ट्रीटमेंट जो होती है जी, ये ग्रोथ फेज़ में जब आप 18 साल से कम उम्र होते हैं, यानी आपकी उम्र 16 साल है, 17 साल है, 15 साल है, 14 साल है, और उस वक़्त तक अगर वो ग्रोथ नामुकम्मल है, कम है, तो उस वक़्त अगर ट्रीटमेंट की जाए तो वो ग्रोथ रिज़्यूम हो सकती है। लेकिन जब आप 25, 26, 27, 28 साल के हो जाते हैं, तो उस वक़्त आपका जो पीनस साइज़ है, वो ही आपका रियल साइज़ है। उसमें मज़ीद बेहतरी नहीं आ सकती, ठीक है? वो आप पंप यूज़ करके कुछ ना कुछ आप उसकी लेंथ इंक्रीज़ कर लेंगे, लेकिन लेंथ इंक्रीज़ करना मैटर नहीं करता है, ठीक है ना? साइज़ मैटर नहीं करता है, स्टेमिना मैटर करता है, इरेक्शन मैटर करती है, तनाव मैटर करता है। अगर तनाव नहीं है, तो इवन के 7 इंचेस का भी पीनस अगर साइज़ है, तो वो बेकार है, ठीक है? और अगर इरेक्शन है, तो 3.5 इंचेस भी जो है, वो बेहतरीन है। इसलिए आप किसी किस्म की ऐसी प्रोडक्ट बाज़ारी प्रोडक्ट मत यूज़ करें। कोई पम्प, कोई क्रीम, कोई ये टैबलेट, वो टैबलेट, किसी किस्म की आप मत यूज़ करें। हम उन लोगों को ट्रीटमेंट मोस्टली रिकमेंड करते हैं जिन लोगों का कहना होता है कि यार सब पहले मेरा साइज़ जो था वो ठीक था, इतना साइज़ था, लेकिन ये श्रिंक हो गया है, कम हो गया है, ये पीनस का साइज़ कम हो गया है, टेस्टिस का साइज़ कम हो गया है, ठीक है? तो उस वक्त जो हम ट्रीटमेंट देते हैं वो वर्क करती है, और उससे जो श्रिंक जो साइज़ में डिक्रीज़ हुआ वो पीनस साइज़ होता है, वो दोबारा रिज्यूम हो जाता है, बेहतर हो जाता है। उसमें हम देखते हैं मरीज़ का वेट क्या, उसने वज़न वक़्त के साथ वेट भी गेन किया है। अगर उसने वेट गेन किया तो उसको वेट को कम करने के लिए भी हम मेडिसिन रिकमेंड करते हैं, उसको पेट कम करने के लिए मेडिसिन रिकमेंड करते हैं, और उसके पीनस साइज़ को दोबारा जो है वो अपनी असली हालत में लेके आने के लिए भी मेडिसिन रिकमेंड करते हैं। तो हर तरीके से जो उसके असबाब पॉसिबल कॉजेज़ होती हैं, उनको हम एड्रेस करते हैं तो मसला हल हो जाता है। इसके बाद जो चीज़ें आती हैं, बहुत सारे लोग डिफरेंट किस्म प्रोडक्ट लाइक मसाज के ऑयल यूज़ करते हैं, ठीक है? आपने वो सांडे का ऑयल तेल भी बड़ा मशहूर देखा होगा। ये सब चीज़ें, इन चीज़ों में आप बिल्कुल मत पड़ें। आप नौजवान हैं, यंग हैं, आप किसी किस्म की मनफी और फ़ाश किस्म की एक्टिविटीज़ में नहीं पड़े रहे हैं, आप एक सेहतमंद नौजवान हैं, तो आपको कोई किसी किस्म की परेशानी की बात नहीं है। अल्लाह ने कहा है कि हमने इंसान को कामिल तख्लीक किया है, मुकम्मल तख्लीक किया, अच्छा अहसन तक उसको तख्लीक किया है। तो एक नौजवान जो होता है, ठीक है, उसको किसी किस्म की परेशानी की ज़रूरत नहीं होती है। वो उसको अल्लाह ने वो तमाम तर सलाहियतें जो एक मर्द को हासिल होती हैं, अल्लाह ने बख्शी होती हैं। आपके अंदर का खौफ, आपके वहम, आपके वसवसे, ठीक है, ये चीज़ें जो होती हैं आपको जो है आपकी एंजाइटी में इजाफा करती है, जिसमें हम कहते हैं सेक्शुअल परफॉर्मेंस एंजाइटी।
اب سیکشل پرفارمنس انزائٹی جو ہوتی ہے اس کو ہم ڈفرینٹ طریقے میں سے اس کو ہم ٹریٹ کرتے ہیں. اس کو میڈیسن سے بھی ٹریٹ کرتے ہیں, اس کو ہم کونسلنگ سے بھی ٹھیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے, مریض کی کونسلنگ کرتے ہیں, اس کو سمجھاتے ہیں. ایک تو یہ ہو گیا سائیکو تھراپی. دوسرا یہ ہے کہ ٹریٹمنٹ ہمارے پاس ہومیوپیتھک میڈیکل سسٹم میں ایسی میڈیسن موجود ہیں جو سیکشل پرفارمنس انزائٹی میں, خوف میں, ٹھیک ہے, وسوسوں میں بڑا اچھا کام کرتی ہیں. گلٹ, پچھتاوے جو ہوتے ہیں, ایک بندے نے وہ ایک جنسی بیرا روی کی زندگی گزاری ہوتی ہے تو اس کو وہ پچھتاوے, اس کو وہ ساری چیزیں یاد آ رہی ہوتی ہیں تو وہ سمجھتا ہے کہ میں نے اپنا بڑا لاس کیا ہے. تو اس گلٹ کو جو ہے ختم کرنے کے لیے بھی ہومیوپیتھک میڈیسنس موجود ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ ایک تجربہ کار ماہر ہومیوپیتھ کے پاس جائیں اور آرام سے تسلی سے اپنا ایشو جو ہے ڈسکس کریں اور اپنی علامات, اپنی کیفیات کے مطابق جو ہے آپ میڈیسن جو ہے وہ معالجے سے تجویز کرائیں. کبھی بھی کسی انٹرنیٹ کے اشتہار سے, کسی یوٹیوب کے ویڈیو کو دیکھ کے اس میں بتائی گئی میڈیسنز کو من آپ استعمال مت کریں. میڈیسن وہی آپ نے استعمال کرنی جو آپ کا معالج جو ہے آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے, کیونکہ آپ کا معالج جو ہوتا ہے وہ آپ کی انٹائر ہسٹری سے واقف ہوتا ہے, پاسبل کازز سے واقف ہوتا ہے, اور وہ جو آپ کے لیے ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کرتا ہے وہ آپ کو کام دے گی. ٹھیک ہو گیا. تو میرے آج کے ٹاپک کا مطلب یہ تھا کہ جس پینس سائز میں لوگ ہم سے رابطہ, ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں میری پکچر دیکھ لیں یہ سائز بہتر ہے کہ نہیں ہے, کیا اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, یہ تھوڑا سا ٹیڑھا ہو گیا ہے, اس میں کوئی پریشانی کی بات تو نہیں ہے. ان تمام چیزوں میں آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی ہیں, ایک چھوٹی ہے ایک بڑی ہے, ایک اس سے بڑی ایک چھوٹی ہے. تو یہ اسی طریقے سے ہر فرد جو ہے, ہر مرد جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. انفرادی طور پہ اس کا قد, اس کی جسمانی ساخت کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ نے اس کو جو ہے وہ قوت, وہ صلاحیتیں بخشی ہیں. تو ہر سائز جو ہے وہ نارمل ہے. اگر سائز جو ہے 3.5 اس سے کم ہوتا ہے تو اس کو مائکرو پینس کہتے ہیں. اس کی الگ پاسبل کازز ہوتی ہیں. اس کی جو ہے اس کے لیے بھی یہ ہے کہ آپ 20 سال سے پہلے اگر آپ معالج کے پاس آتے ہیں تو وہ پھر اس کے بہتر رزلٹ ہیں. لیکن اس کے بعد آپ کے جو شفا کے جو چانسز ہوتے ہیں, ریکوری کے جو چانسز ہوتے ہیں, ہیلتھ کو ریسٹور کرنے کے جو چانسز ہوتے ہیں, پینس سائز کو ریسٹور کرنے کے جو چانسز ہوتے ہیں وہ کم ہوتے جاتے ہیں. جتنا آپ وقت پہ ارلی مطلب ہے کہ حالت میں جب آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, معالج کے پاس جائیں گے تو آپ اس کی پاسبلٹی جو ہے آپ کی شفا کی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, چانسز بڑھ جاتے ہیں. تو آج اس کو میں سمرائز کرتا ہوں. وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ جی میرا پینس سائز جو ہے وہ 4 انچ ہے, 4.5 انچز ہے, ڈاکٹر صاحب میں کیا کروں, میں بڑا پریشان ہوں, میری شادی ہونے والی ہے, کیا یہ سائز نارمل ہے؟ تو ان کے لیے یہی آنسر ہے کہ یہ بھی پینس سائز نارمل ہے. آپ کو کسی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. آپ شادی کریں اعتماد کے ساتھ, امید کے ساتھ. سب سے جو اہم چیز ہوتی ہے وہ سٹیمنا ہوتی ہے, ہارٹ اریکشن ہوتی ہے, سخت تناؤ ہوتا ہے, اور یہ ایک نوجوان کے پاس یہ قوت, یہ صلاحیت جو ہوتی ہے وہ موجود ہونی چاہیے تاکہ وہ ایک کامیاب, ایک سکسیزفل سیکشل انٹر کورس پرفارم کر سکے اور اپنے پارٹنر کو سیٹسفائی کر سکے. تھینک یو. اللہ حافظ.